बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको नाग TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज से चंद हफ्ते पहले हम इस मौजू पर प्रोग्राम कर चुके हैं कि PTI सिर्फ इमरान खान की पार्टी है, वही उसके किंग हैं, वही उसके बादशाह हैं। और इस पार्टी का ना तो कोई नज़रिया है, ना ही कोई मंशूर। और यही कप्तान साहब चाहते हैं मेरी वफादारी करते रहें और मेरे हर हुक्म पर आमीन कहते रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये जो खाने आज़म ने ज़ियारत बना रखे हैं, इन पर फैसल जवेद हो, शहबाज गिल हो, शिबली फराज हो, या फिर मुराद सईद हो या सईद मुराद हो, वो इनके साथ हैं। और जो अकबर एस बाबर जैसे, जवेद हाशमी जैसे, नदीम अफजल चंद जैसे ये दोस्त हों जो उनके सामने तनकीद करने की हिम्मत रखते हों, उनको या तो पार्टी छोड़ने पर मजबूर कर दिया जाता है या फिर वो खुद ही पार्टी छोड़कर चले जाते हैं। मेरे जी दोस्तों, बस इस वक्त इमरान खान के चहीते ही इनके पास रह चुके और खैबर पख्तूनख्वा में महमूद खां हो, लाहौर में उस्मान बज़दार जैसे, जिनकी सिफारिश बहुत ही मजबूत और आला किस्म की हो। मेरे जी दोस्तों, हम ये भी प्रोग्राम कर चुके हैं, इमरान खान ने 1992 का वर्ल्ड कप जीता, उसमें पूरी टीम का तल्लक था, पूरी टीम ने हिस्सा लिया और टीम ने वर्ल्ड कप जीत कर दिखाया। ये तो अल्लाह ताला को इसकी अदा पसंद थी। वो उस वक्त कप्तान था, अगर मीज़ राजा वो कैच न पकड़ता और वकार यूनुस, वसीम अकरम और इसी तरह के और नौजवान प्लेयर शामिल ना होते, मगर खाने आज़म ने वो वर्ल्ड कप बहुत ही महारत के साथ सिर्फ अपने नाम पर करके उसका टिटल और कार्ड को इतनी खूबसूरती से खेला कि वो अब तक कौम यही समझती है कि खाने आज़म का अकेला काम है। और फिर इसी हैसियत को पब्लिसिटी कराकर गोल्ड स्मिथ ख़ानदान में शादी करके ख़ुद को आलमी सतह पर और अपने बच्चों को आने वाले वक्त में महफूज बनाया। दोस्तों, ये मज़मून तो बहुत लंबा है, मगर फिर भी हम मुख्तसर करते हुए फिर उन्होंने ऐसी हसीयतों के सामने रखते हुए फिर अपनी वालदा मोहतरमा की तमीर की याद में शौकत खानम हॉस्पिटल तमीर किया और बाद में शौकत खानम को नहायती महारत से सियासत के अंदर इस्तेमाल किया। यूँ वो पाकिस्तान के नौजवान महबूब लीडर बन गया। लेकिन जब तक इस्टेब्लिशमेंट उनको ऑन ना कर सकी तो उस वक़्त तक वो इक़्तिदार में ना आ सके। और फिर इस्टेब्लिशमेंट ने जंगी तरीन और अलीम खां जैसे लोग उनको दिए, तब तक वो इनकी मकबूलियत को कैच ना करा सके। वैसे तो शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और इसी तरह के सैकड़ों और लोग भी शामिल कराए, लेकिन अक्सर में शाह महमूद कुरैशी की अपने हल्के तक ही रोज थी या फिर असद उमर की तरह वो शातिर और मार्केटिंग के माहिर थे। मेरे जी दोस्तों, जंगी तरीन और अलीम खां ने पैसा खर्च करके खान साहब को मुतहिम निमंदगान के साथ रबते कराते हुए उनको प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी तक ला चुके। इसी तरह बलूचिस्तान के यार मोहम्मद रिंद हों, वो भी एक तजुर्बाकार सियासतदान और रिंद कबीले के सरदार थे। उन्होंने पूरी बलूचिस्तान में अपने अहम किरदार की वजह से
اور اپنا پیسہ بے دریغ لگایا، اور دوسرا وہ میڈیا اسٹیج کی بجائے ڈرائنگ روم کی سیاست کے ماہر تھے، اور تیسرا وہ اسٹیبلشمنٹ کے پلے ہوئے تھے۔ جی دوستو، اس میں جنگی ترین جہاد پر بڑھ کر لوگوں کو لاتے رہے۔ یہی وجہ ہے وزیر اعظم نے سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر تمام وزارتوں کا نگران بنایا، اور جنگی ترین کی مہربانی سے کئی لوگ وزراء تک پہنچے، اور جنگی ترین کی وجہ سے خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خاں بھی جنگی ترین کے ذریعے آ ملے، لیکن کچھ عرصے بعد اعظم خاں، اسد عمر اور شاہ محمود قریشی نے ترین کے ساتھ ایسا کیا کہ بابا رحمتہ اس کو تاحیات نااہل قرار دے کر خان صاحب کی مدد فرمائی۔ دوستو، مضمون تو بہت ہے، مگر ہم سب علیم خان کو جانتے ہیں، کس طرح وہ چیئرمین نیب کو بلیک میل کر کے عمران خان کے اپنے ہیلی کاپٹر کیس، اعظم خان کے ڈی جی آر کا کیس اور دیگر وزیروں مشیروں کے کیس ختم کروا رہے ہیں۔ علیم خان بھی چونکہ ایک کاروباری شخصیت ہے، اس نے بھی رد عمل ظاہر کرنے کے بجائے وقت کا انتظار کیا۔ دوستو، اب تماشا یہ خان صاحب نے لگایا کہ اب ناراض لوگوں کو منانے کا پروگرام محترم وزیر دفاع اور وزیر خارجہ کو دیا۔ جو کچھ وہ کر سکتے ہیں یہ کام نہیں کر سکتے۔ وجہ اس کی ہم آپ کو یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ خود پرویز خٹک کو بھی گزشتہ 3 سالوں میں نہایت بری طرح بے تقریر اور بےعزت کرتے رہے۔ وزارت اعلیٰ کا ان کا حق تھا، لیکن ان کے بجائے مراد سعید کی سفارش پر محمود خان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا، اور انہیں مرکز میں بھی کھڈے لین والی وزارت دی۔ پرنسپل سیکرٹری جو ان کے شدید مخالف ہیں، ان کے ذریعے ان کو ہر طریقے سے تنگ کیا جاتا رہا، یہاں تک شاہ محمود قریشی بھی ہیں، وہ اس وقت پی ٹی آئی کے اندر سب کے لیے ایک نہایت ہی ناپسندیدہ شخصیت ہیں، جبکہ خود عمران خان بھی اس کو پسند نہیں کرتے۔ گویا ناراض لوگوں سے باقی ناراض لوگوں کو راضی کرنے کے لیے کام لیا جا رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، آپ خود اندازہ لگائیں، جس کے ساتھ خان اعظم بھی ناراض ہو، پرنسپل سیکرٹری بھی ناراض ہو، پارٹی کے اندر بھی مخالفت چلتی ہو، وہ ناراض لوگوں کو کیسے راضی کر سکتے ہیں؟ دوستو، یہ تھا اب تک کا پاکستان کا ایک سرسری جائزہ پی ٹی آئی کی سیاست کا اور خان اعظم کا۔ میرے عزیز دوستو، آپ کو اگر یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے ناگ ٹی وی 4 کو سبسکرائب کریں۔ جاتے جاتے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔